रीमा उमर साहब, आपकी इसके ऊपर क्या राय है? अभी यहाँ पर दीगर ममालिक की एग्जाम्पल भी दी गई, लेकिन बाकी ममालिक में तो ये है कि जितने भी उनके नीचे यूनिट्स हैं सब में ऑलमोस्ट एक ही निज़ाम। अगर यहाँ पर एक सूबे में 2 ऐवानी निज़ाम होता है और बाकी सब में नहीं होता, तो क्या वो भी कोई इम्बैलेंस क्रिएट करेगा आईनी तौर पर या फिर नहीं? जी शुक्रिया अलीना। नहीं, ऐसा नहीं है। भारत में फॉर एग्जांपल सिर्फ 6 उनकी स्टेट्स हैं जिनमें बाई कैमरल लेजिस्लेचर्स हैं, बाकी में नहीं है। सो ये डिफरेंस हो सकता है, लेकिन आई थिंक बुनियादी सवाल ये है कि इसकी ज़रूरत क्या है। और ममालिक में अगर है, इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान में भी उसकी कोई बेहतरी आएगी अगर हम वो अडॉप्ट करेंगे। भारत में फॉर एग्जांपल अगर ये 6 स्टेट्स जिनमें है, महाराष्ट्र में एक है और 5 स्टेट्स में है, वहाँ पे क्या बेहतर है लेजिस्लेशन, क्या बेहतर है नुमाइंदगी, क्या बेहतर है गवर्नेंस? अगर आप एनालिसिस देखें, अगेन मैंने ये इस पे डिटेल स्टडी नहीं की, लेकिन अगर आप देखें तो कुछ खास बेहतरी नहीं है उन स्टेट्स में एज अपोज टू अदर्स जिनके यूनिकैमरल लेजिस्लेचर्स हैं। तो ये कहना कि भारत में क्योंकि है तो हम भी कर लेते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है, या अमेरिका में है, उनका तो सिस्टम ही बिल्कुल मुख्तलिफ है, हमसे ज़्यादा सेंस बनाती है वहाँ पे इस तरह की स्ट्रक्चर। इससे तो मैं एग्री नहीं करती, लेकिन ऑन द अदर हैंड मेरा ख्याल है ऑफ द कफ किसी चीज़ को भी बिल्कुल रिजेक्ट नहीं करना चाहिए। मेरे लिए दिलचस्प है, हम तो सुनते आ रहे हैं, ये तजावीज़ दी गई है कि सेनेट को भी इनडायरेक्ट से डायरेक्ट निज़ाम बनाया जाए जिसमें सेनेटर्स भी हमारे इलेक्ट होके आए। इसके ऊपर बहस हो रही है इस मुल्क में कई साल से। मैंने एटलीस्ट प्रोविंशियल लेवल पे काउंसिल्स को या बाई कैमरल लेजिस्लेचर्स को इंट्रोड्यूस करना इतना सीरियसली कभी सुना नहीं है। तो उन पे ओनस है जो ये तजवीज़ दे रहे हैं कि वो हमें बताएं इससे क्या बेहतरी आएगी। और जो वजह बताई है आबादी की, ये मुझे सेंस इसकी समझ नहीं आती, क्योंकि जो अपर हाउस है उसके 2-3 पर्पसेस हैं, ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। एक होती है कि आप अकाउंटेबिलिटी ला सकें, एक स्क्रूटनी ला सकें जो आपका लोअर हाउस है उस पर। अब हमें देखना है कि क्या सेनेट जो हमारा फेडरल लेवल पे है वो ये अकाउंटेबिलिटी का रोल प्ले करता है जो हम एक्सपेक्ट करेंगे कि पंजाब में ये अकाउंटेबिलिटी आएगी। दूसरा, फाइनेंशियल मैटर्स में ये अकाउंटेबिलिटी की मोस्टली उनके पास इख्तियार ही नहीं होता, जो सबसे अहम है मेरी नज़र में मामला। तो ये एक सवाल है। दूसरा, डाइवर्सिटी, कि आप रिप्रेजेंटेशन मुख्तलिफ वॉक्स ऑफ लाइफ से लोगों को लाएंगे, उनकी एक्सपर्टीज होगी। ये क्या हमें ज़रूरत इस हद तक है कि हम एक पूरा नया काउंसिल बना दें? इसके लिए क्या और तरीके नहीं हैं कि आप ये एक्सपर्टीज़, ये टेक्निकल स्किल्स जो हैं और तरीक़ों से ला सकें आपकी लेजिस्लेशन में सूबों की लेवल पे? तीसरी चीज़ ये है कि इस पर तनकीद इसलिए होती है क्योंकि बहुत एक्सपेंसिव प्रपोजल है, आसान चीज़ नहीं है। क्या पाकिस्तान जिस सिचुएशन में इस वक्त है, हम अफोर्ड कर सकते हैं कि पंजाब होगा कल, शायद और सूबे भी ये डिमांड करें, क्या हम अफोर्ड कर सकते हैं कि इस तरह की काउंसिल्स बनाई जाएं? दूसरा, इंडिया में एटलीस्ट ये देखा गया है कि अगर कोई इलेक्शन हार जाता है, वही जो पार्टी है वो एडजस्ट कर देती है उन्हें, लोगों को जो हारते हैं उनकी काउंसिल्स में। क्या हम ये पाकिस्तान में भी देख सकते हैं कि जो ऑब्जेक्टिव है वो डिफीट हो जाएगा और ये जो लार्जर एक पॉलिटिकल आपकी होती है व्हीलिंग डीलिंग, उसका एक हिस्सा बन जाएगा आपका ये काउंसिल भी? तो बहुत से सवालात हैं। बाय एंड लार्ज मैंने कोई ऐसी, भारत से अगर मैं सिर्फ कंपेयर करूं, कुछ मैंने ऐसी मिसाल नहीं देखी या ऐसा एनालिसिस नहीं देखा जो हमें बताए कि ये बहुत अच्छा काम कर रहा है और ये पाकिस्तान का कॉन्टेक्स्ट डिमांड करता है हम ये अडॉप्ट करें। तो मेरी इनिशियल इस पे जो एक रिस्पॉन्स होगा, अगेन मैंने इस पे डिटेल रिसर्च नहीं की, मैं डिस्क्लेमर देना चाहती हूँ, वक्त नहीं था हमारे पास, लेकिन मेरा इनिशियल थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट है। मेरा ख्याल है इस पे मजीद बहस की बहुत सख्त ज़रूरत है और जिन्होंने ये प्रपोज किया है उन पे ओनस है कि वो हमें बताएं कि जो मसाइल उन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करें कि ये उसका सोल्यूशन है, उसका हल है। तो मैं इसको विद अ पिंच ऑफ सॉल्ट अभी लूंगी, इसको मैं सपोर्ट नहीं कर सकती, ठीक है, लेकिन ऑफ द कफ रिजेक्ट भी नहीं करूंगी। ठीक है, लेकिन रीमा एक चीज़ बताइएगा, अगर ऐसा होता है तो क्या इसमें आईनी तरमीम की भी ज़रूरत पड़ेगी? वो जी बिल्कुल, आईनी तरमीम की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, और कितने बड़े पैमाने के ऊपर? क्या सिर्फ पंजाब की हद तक ही, या अगर दूसरे सूबे आते हैं तो फिर पूरे स्ट्रक्चर में तब्दीली होगी? पंजाब की हद, अगेन भारत के आइन से हमारा आइन मुख्तलिफ है। भारत में एक ऑप्शन दी गई है कि आईनी तरमीम के बगैर अगर सूबा उनकी स्टेट चाहे तो वो आईनी तरमीम के बगैर पार्लियामेंट उनकी जो है वो ये काउंसिल्स बना सकती है, लेकिन पाकिस्तान में इसकी इतनी गुंजाइश नहीं है। तो एक आईनी तरमीम करके नए सिरे से
آپ کو اس طرح کی کوئی ایڈجسٹمنٹ بنانی پڑے گی. اگین یہ پروونشل لیول پہ ہو سکتا ہے بٹ یہ کبھی ٹرائی نہیں کیا گیا, سو آئی ایم ناٹ شیور کہ یہ کس طرح ہمارے آئینی پورا جو اسٹرکچر ہے اس کو افیکٹ کرے گا. زیادہ کمپلیکس ہوگا ہمارے لیے گیون آر کانسٹیٹیوشنل اسٹرکچر. ٹھیک ہے. سلیم صافی صاحب, آپ کی کیا رائے ہے؟ زیادہ فائدہ ہوگا, نقصان ہوگا, یا پھر کیا آپ کو لگتا ہے کہ موجودہ کانٹیکسٹ میں صرف پنجاب میں کیوں اس کی ضرورت نظر آئی؟ حالانکہ سندھ میں کافی عرصے سے یہ بات ہو رہی ہے کہ سندھ جس طرح سے اپنے رقبے کے لحاظ سے بھی بڑا ہے, وہاں پر مختلف فیڈریٹنگ یونٹس ہونے چاہیے یا ایٹ لیسٹ بائیفیکیشن ہونی چاہیے. اس کی ضرورت سے زیادہ بہت سارے اور کام ایسے ہیں جن کی ضرورت ہے اور حکومت ان کو نہیں کر رہی ہے. مثلاً ایک ضرورت جو ہے وہ پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ کا ہے. یہ صوبوں کو تو وسائل منتقل ہوئے ہیں لیکن کسی بھی صوبے نے انکلوڈنگ پنجاب انہوں نے پروونشل ایوارڈ نہیں کیے, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ بعض علاقے صوبے کے بہت محروم رہ جاتے ہیں اور بعض علاقوں میں غیر معمولی ترقی ہو جاتی ہے. تو پنجاب حکومت نے اگر کرنا ہے تو ان کو پروونشل فائنانس کمیشن تشکیل دینا چاہیے اور اس کے مطابق وسائل کی تقسیم کرنی چاہیے. دوسری بات, پاکستان کو ضرورت چھوٹے صوبوں کی ہے, اور لیکن مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ وہ چھوٹے صوبے بھی بنانا وہ مزید مسائل کو جنم دیتے ہیں. سندھ کے اپنے تحفظات ہیں نئے صوبوں پہ, لیکن پنجاب وہ صوبہ ہے کہ پنجاب کی اسمبلی نے ایک وقت میں 2013 یا 12 میں نئے صوبوں کے حق میں کہ پنجاب کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے قرارداد منظور کی ہے آلریڈی. تو میں سمجھتا ہوں, اور جس کی طرف انہوں نے ذکر ریما نے اشارہ کیا کہ یہ اخراجات کو بڑھانے کا ایک اور ذریعہ بن جائے گا, تو مجھے تو یہ بالکل ایک بلا ضرورت کام نظر آتا ہے جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اور اس سے کئی اہم کام ہیں جو کرنے کے ہیں. عمر شیبہ صاحب, کچھ کنکلوڈنگ کامنٹس دینا چاہیں گے؟ تھوڑی سی آپ کی رائے مختلف تھی سب سے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے شروع میں بات کی کہ آئیڈیلی تو یہ ہے کہ پنجاب کو 2-3 حصوں میں تقسیم کرنا چاہیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ انتظامی طور پہ مسائل حل ہوں, یا جو آپ کی ایک آبادی کا ہائپوتھیسز ہے کہ اس وجہ سے ہمیں یہ کرنا پڑ رہا ہے, تو وہ تو سب سے بہتر سولوشن تو وہ ہے, لیکن وہ اس سائڈ پہ پولیٹیکل ول نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح شہزاد نے ذکر کیا کہ ہمارا جو لوکل گورنمنٹ کا سسٹم ہے اس کو ایفیشینٹ کریں. آپ آبادی کے مسائل کا کافی حل تلاش کر سکتے ہیں کہ اگر آپ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن کرائیں. آپ دیکھا کہ ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں انہیں یہ الیکشن بڑے نظر آتے ہیں کہ لیٹ ہو رہے ہیں, اگر نیشنل اسمبلی پہ ہوں یا پروونشل اسمبلی پہ ہوں, کیونکہ ان سب کے سٹیکس ادھر ہوتے ہیں. ان میں سے جو لیڈرشپ ہے یا انہوں نے وزیر اعظم بننا ہوتا ہے یا وزیر اعلیٰ بننا ہوتا ہے, وہ عوام کے لیول پر وہ نہیں چاہتے کہ اختیارات جائیں. ابھی بھی جو پنجاب میں کوئی لوکل باڈیز کے حوالے سے کوئی لا آ رہا ہے, اس میں کچھ امینڈمنٹس ہو رہی ہیں, ادھر بھی جو زیادہ اختیار ہے وہ دوبارہ یہ بیوروکریسی کو دینا چاہ رہے ہیں کہ ادھر نمائندگی بے شک عوام کی ہوگی لیکن جو ادھر اختیارات ہیں وہ بیوروکریسی کے پاس ہوں گے. تو یہ اوور آل یہ ان کا غیر جمہوری رویہ ہے. تیسرا, یہ جو اس کی کونسل کی بات ہو رہی ہے, میں نہیں سمجھتا کہ کونسل آنے میں کوئی پرابلم ہے. دیکھیں, اوور آل جتنی ہماری ایک لیڈرشپ کی ریکوائرمنٹ ہے, نہ وہ ادھر پنجاب جو ایک لوکل باڈیز لیول پر بھی وہ ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہی, نہ ہم کوئی نئے صوبے بنا رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس میں کافی لوگوں کے لیے ایک سپیس آئے گی, اس میں ایک لیڈرشپ اپرچونٹی بھی ہے کہ بہت سارے لوگوں کو ایک چانس ملے گا, اور یہ دوبارہ سے یہ ایک علاقائی لیول پر بھی ہوگا. جس طرح ہوتا ہے نا سینٹ میں کہ ایک صوبے سے کتنے سینیٹر آ سکتے ہیں, تو اسی طرح جب یہ صوبے لیول پر ہوگا تو پھر جو ہے اضلاع یا ڈویژن لیول پر تقسیم ہوگی کہ ادھر سے کتنی نمائندگی آئے گی.